इमरान खान के रास्ते मदीना के आप वकील रहे कि इमरान खान ने रास्ते मदीना का नाम लिया, और मुझे भी उनकी नीयत पे कोई शक नहीं। आपने क्या सर ऐसा देखा इमरान खान में? आप कई सच्चा आदमी है, इमरान खान दयानतदार आदमी है, मोमिन आदमी है। रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो है नहीं जो उसने बनानी थी। जी सर, आपको यकीन था कि इमरान खान इतनी हिम्मत से जेल काट लेगा? यकीन था, कैसे? 100% यकीन था। कैसे? जो उससे मुलाकातें हुई, उसका अज़्म देखा, हौसला देखा, उससे मुझे अंदाज़ा था कि ये कभी डील नहीं करेगा। तो अभी आप नहीं दिल नहीं करता अडयाला जेल जाके मिलने? नहीं, वो तो मिलने ही नहीं देते तो क्या? आपके तो सारे जानने वाले हैं। नहीं मिलने देंगे। वैसे अगर मिलने दें तो जाएं ज़रूर। हाँ। क्या कहना चाहेंगे अगर आप जाकर उसे? कहूँगा शाबाश, कमाल कर दिया, तारीख़ बदल दी तुमने। मुझे अभी अलीमा खान बता रही थी, एक दिन उनका टेलीफोन आया किसी खबर के उसके हवाले से, तो कह रही थी कि मैंने इमरान खान को एक दिन कहा कि अडयाला में, अभी कहती हैं कोई 15-20 दिन पहले की बात है, तो मैंने उनको कहा, इमरान खान को कहा कि ये इसमें भी मुझे लगता है बड़ी सज़ा देंगे और अंदर ही रहोगे, और लगता है लंबा अरसा अंदर रहे, और ये एलिमिनेट करने की भी खबरें हैं कि तुम्हें ख़त्म करने की। तो उसने कहते हैं, मुझे पीछे मुड़ के कहा, कहती है तुम्हारा ईमान इतना कमज़ोर हो गया, तुम्हें अल्लाह पे तवक्कल नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज़म दर्द, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सुन रहे हैं आज़म दर्द ऑफिशियल। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हंसता बसता फूलों की तरह महकता हुआ रखे, नमाज 5 वक्त अदा किया करें, वालिदैन की खिदमत करते रहा करें, हमसायों का रखे ख़ास ख्याल, हमेशा हमेशा हक़ और सच की आवाज़ को बुलंद करते रहा करें। जहाँ देखें किसी के साथ जुल्म ज़्यादती, वहीं पर अपने होने का सबूत दीजिए। मौलाना तारिक जमील क्या कहते हैं, पहले आप ये वीडियो मुलाहिजा करें, फिर करते हैं थोड़ी सी गुफ्तगू। इमरान खान के रास्ते मदीना के आप वकील रहे कि इमरान खान ने रास्ते मदीना का नाम लिया, और मुझे भी उनकी नीयत पे कोई शक नहीं। मैं आज कहता हूँ और बार बार कह चुका हूँ, वो अल्लाह और उनका मामला है कि हो सकता है वो करना चाहें, अल्लाह बंदे को बदल देता है, तब्दील कर देता है। लेकिन आपने क्या सर ऐसा देखा इमरान खान में? आप कई मुलाकातें भी इस पे हुई कि आपने उनकी वकालत की कि रास्ते मदीना के लिए, उसके लिए कहा कि इस खलूस पे ना, इस पे शक करें। सच्चा आदमी है, इमरान खान दयानतदार आदमी है, मोमिन आदमी है। रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो है नहीं जो उसने बनानी थी। जी सर। वो तो लोगों के तावन से बननी थी। लोग झूठ छोड़ें, जिना छोड़ें, शराब छोड़ें, जुआ छोड़ें, कत्ल छोड़ें, लड़ाइयाँ छोड़ें, इससे रियासत बनती है, ना कि कोई बिल्डिंग है जो वो खड़ी करके कहता कि ये रियासत मदीना। सर, आपको यकीन था कि इमरान खान, आपने मिले, आप पहले भी जानते थे, वो आपको जानता था, और यकीन था कि इमरान खान इतनी हिम्मत से जेल काट लेगा? यकीन था। कैसे? 100% यकीन था। कैसे? जो उससे मुलाकातें हुई, उसका अज़्म देखा, हौसला देखा, उससे मुझे अंदाज़ा था कि ये कभी डील नहीं करेगा। कब कोई वाकया, कोई बात आपको याद आती हो जो उसने की? अब जैसे वो चारों तरफ से, आखिरी मुलाकात कब हुई थी इमरान खान से? उसकी हुकूमत टूटने से कुछ अर्सा पहले ही हुई थी, लेकिन मुझे डेट। तो अभी आप नहीं दिल नहीं करता अडयाला जेल जाके मिलने? नहीं, वो तो मिलने ही नहीं देते तो क्या? आपके तो सारे जानने वाले हैं। नहीं मिलने देंगे। वैसे अगर मिलने दें तो जाएं ज़रूर। हाँ। क्या कहना चाहेंगे अगर आप जाकर उसे? कहूँगा शाबाश, कमाल कर दिया, तारीख़ बदल दी तुमने। आप खुद सोचें, अपनी उम्र में आपकी तो लाइन ही है जी। ऐसी इस्तिकामत देखिए किसी में? नहीं देखी। तो अल्लाह के खौफ और यकीन के सिवा कोई ये कर सकता? नहीं। तो ये क्या आपको कैसा लगता है सर, जब एक तरफ कोई उसके सीता वाइट केस बना देता है, दूसरी तरफ इद्दत में निकाह केस जैसा केस बना देता है, तीसरी तरफ कोई कहता है ये फितना है, ये दहशत गर्द है, ये प्ले बॉय है, ये यहूदियों का एजेंट है? कैसा फील होता है सर ये, जो बंदा रियासत मदीना की बात करे? या अलैहिस्सलाम ने कहा, या अल्लाह, ये लोग जो है ना मुझे बहुत तंग करते हैं, तो इनसे तो मेरी जान छोड़ा। तो अल्लाह ने फरमाया, यहया, इन्होंने मुझे नहीं छोड़ा, मेरा बेटा बना दिया, तो तुझे कहाँ छोड़ेंगे? वापसी नजर आती है इमरान खान की जेल से? पैगस्तर शजर से उम्मीद बहार रख। मुझे तो यकीन है कि अल्लाह पाकिस्तान के हालात बदलेगा। और कई जो जाने का कहते, मैं कहता हूँ ना जाओ,
انشاءاللہ اللہ حالات بدلے. میرا اگلا سوال بھی یہ تھا، ایک تو یہ کہ جب پاکستان کے حالات بدلیں گے اس میں عمران خان کا کردار ہوگا، ایک تو یہ. دوسرا، آج کے پاکستان کو دیکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے یہ ملک جہاں وی پی این بھی غیر شرعی ہو گیا ہے؟ یہ ظلم و ظالم و مظلوم کی کہانی بہت پرانی ہے. پہلی کہانی یہی تھی، قابیل کے ظلم سے حابیل کی مظلومیت کی داستان شروع ہوئی اور آج تک چلی آ رہی ہے، اور اس کی پیک ہے حسین اور یہ شمر. اور ہمیشہ ظلم مٹتا ہے اور مظلوم پنپتا ہے. یہ اللہ کا قانون ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا. مجھے ابھی علیمہ خان بتا رہی تھیں، ایک دن ان کا ٹیلی فون آیا کسی خبر کے اس کے حوالے سے، تو کہہ رہی تھی کہ میں نے عمران خان کو ایک دن کہا کہ اڈیالہ میں، ابھی کہتی ہیں کوئی 15-20 دن پہلے کی بات ہے، تو میں نے ان کو کہا، عمران خان کو کہا کہ یہ اس میں بھی مجھے لگتا ہے بڑی سزا دیں گے اور اندر ہی رہو گے، اور لگتا ہے لمبا عرصہ اندر رہے، اور یہ ایلیمینیٹ کرنے کی بھی خبریں ہیں کہ تمہیں ختم کرنے کی. تو اس نے کہتے ہیں مجھے پیچھے مڑ کے کہا، کہتی ہے تمہارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا، تمہیں اللہ پہ توکل نہیں. تو میں بڑا حیران ہوا. میرے لیے تو خیر یہ بھی حیرانی ہے کہ عمران خان جس نے ساری عمر اس طرح کی لائف گزاری وہ جیل میں اس طرح گزارے، لیکن یہ تو اور زیادہ ہے کہ جس طرح وہ سیرت النبی پڑھ رہا ہے، جس طرح وہ قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہا ہے، جس طرح وہ توکل کی بات کرتا ہے. سر یہ جو عدت میں نکاح ہے اس میں شریعت کیا کہتی ہے؟ یہ تو ان کی ہجری کون سی ہے؟ کون سی ہجری ہے جی؟ آج 1446 ہجری میں عدت کا کبھی کوئی کیس نہیں بنا. جھوٹ کے نہ پاؤں ہوتے ہیں نہ سر ہوتا ہے. بھلا عدت بھی کوئی مقدمہ بن سکتا ہے جس میں صرف عورت کی گواہی چلتی اور کس کی گواہی نہیں چلتی. لیکن اب چونکہ اس کو جیل میں پھنسا کے رکھنا ہے، لہذا کوئی ایک کیس تو سچا بتائیں جو اس پہ ہوا ہو. توشہ خان اس نے پیسے ادا کیے. ایک گھڑی جو آدمی پوری جائیداد شوکت خانم کے نام کر چکا ہو وہ ایک گھڑی پہ بک جائے گا. آپ خود سوچیں. سائفر کیا؟ سائفر کیس. کون سا سائفر کیس؟ جس میں ویسے ایک آپ کو بتاؤں، سائفر پہ الزام عمران خان پہ یہ تھا، سائفر کیس کے بعد سے وہ سائفر آیا تو، کہ ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچایا. اچھا اب گھڑی پہ 14 سال ہے، ملک کی سلامتی پہ 10 سال ہے. چھوڑیں اس کے سیاسی مضمون ہے. تو میرا ملک نفرتوں کا مارا ہوا ہے. سیاسی نفرتیں آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. اتنا بڑا ظلم کبھی نہیں دیکھا. میری 70 سال عمر ہے. میرا باپ سیاسی تھا، ایم پی کا الیکشن لڑتا تھا. بچپن سے گھر میں سیاست دیکھی، ایسا ظلم نہیں دیکھا. فرقہ واریت کا ایسا ظلم نہیں دیکھا کہ جس ممبر سے لوگوں کو قریب کرنا تھا، محبت ڈالنی تھی، اسی سے نفرت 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 نفرت. اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. ان لڑائی جھگڑوں کے علاوہ ایک بہت بڑا پیغام ہے میرے نبی کا کہ محبت کرو. محبت للہ کیوں ہے کہ اخلاص اتفاق رائے نہیں، پھر بھی محبت کرو. اور خاص طور پر والدین کے ساتھ، والدین کی اولاد کے ساتھ، خامند کی بیوی کے ساتھ، بیوی کی خامند کے ساتھ، ان دونوں کی بچوں کے ساتھ، بچوں کی ماں باپ کے ساتھ، بھائی بہن، سگے خونی رشتے، دوست احباب، ان کے ساتھ. یہ بہت بڑا عمل ہے محبت. لیڈر میڈا عمران، لیڈر میڈا عمران، دشمن ایندے پریشان، ہائے دشمن ایندے پریشان، وے انشاء اللہ یاسی. لیڈر میڈا عمران، دشمن ایندے پریشان، انشاء اللہ یاسی. جی میرے پیارے پاکستانیوں، پیارے پیارے پاکستانیوں، دیکھا کہ مرشد عمران خان نے تاریخ رقم کی ہے.
यकीन करें। मौलाना साहब भी कह रहे थे जनाब, और सबसे बढ़ के कि एक जो मौलाना साहब है यानी कि तारिक जमील साहब, और देखें उनके जो चाहने वाले हैं जनाब, आप पूरी दुनिया में देखें, बहुत नामवर शख्सियत है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि वो इकरार करे कि यार तारीख रकम कर दी। अल्लाहु अकबर, बहुत बड़ी बात है जनाब, बहुत बड़ी बात है। और मुल्क पाकिस्तान के लिए, गरीब आवाम के लिए, इंसाफ के लिए डट जाना, दुश्मन के साथ लड़ जाना, भिड़ जाना जनाब, आगे ना देखना, पीछे ना देखना, अपने बच्चों को ना देखना। हाय हाय हाय, ये कोई आम बंदे की बात नहीं है जनाब। ये वाकई यकीन करें, ये अल्लाह का नेक बंदा हो सकता है, अल्लाह का बरगुज़ीना बंदा हो सकता है। अल्लाह से इतनी मोहब्बत आपके सामने है जनाब। और सबसे बढ़ के अलीमा खान साहिबा का सवाल, हाय हाय हाय, और पलट कर जवाब देना मेरे मुर्शिद का जनाब, ऐसे तो नहीं मुर्शिद तेरी तरफदारी की। हाय हाय हाय, हमने जनाब सब कुछ अपना दाव पे लगा दिया है कि मुर्शिद इमरान खान का मुकदमा लड़ना है, मुर्शिद इमरान खान के लिए आवाज़ उठानी है, और जो कोई भी कहीं भी अच्छी बात करेगा मुर्शिद के हक़ में, इंशाअल्लाह वो ज़रूर आवाम तक रखेंगे। और जो दुश्मन मुर्शिद के ख़िलाफ़ बात करेगा, सराइकी में कहते हैं कि असा उन्हें नासा चीर गिनसूँ। जी जनाब, तो देखें अलीमा खान साहिबा का सवाल करना और मुर्शिद का जवाब देना, पलट के जवाब कि अलीमा तुम्हारा इतना ईमान कमज़ोर है कि अल्लाह मुझे, हाय हाय हाय, यकीन करें दिल जो है ना खून के आंसू रोता है। लेकिन कुर्बान जाऊं मुर्शिद इमरान खान के ऊपर, कुर्बान जाऊं, मैंने कहा उनकी दिलेरी के ऊपर। मैंने कहा जनाब इस उम्र में भी आके डट जाना, लड़ जाना, भिड़ जाना, और जनाब एक दुश्मन हो तो बंदा बात करे। लेकिन यहाँ तो जनाब आप देखें कि एस्टेब्लिशमेंट की पूरी मशीनरी और पीडीएम का टोला, गंदा टोला, गलीज टोला, जलील टोला, जिनको लित्तर लगे हों। नवाज शरीफ को आपने देखा कि खल्ले लगे हैं, पोले लगे हैं जनाब, धुतकारा हुआ बंदा, फटकारा हुआ बंदा, हर जगह जलील और रुसवा। ये मेरे अल्लाह की कुदरत है जनाब, ये किसी के बस की बात नहीं है, ये कमाल कुदरत है कि एक शख्स जो कैद में है, जो हर जुल्म सितम सह रहा है, कौन सा ऐसा जुल्म नहीं जो मुर्शिद इमरान खान के ऊपर ना लगा हो। आप देख लें इद्दत में मुद्दत, और जनाब जमायमा का केस, और जनाब शौकत खानम में करप्शन, और जनाब कि ये यहूदी एजेंट। अल्लाहु अकबर, मेरी तौबा। ये तो चलो इक्का दुक्का जनाब, 200-250 केस ऐसे तो नहीं बने, झूठे केस, लानत है उनके ऊपर, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठों के ऊपर अल्लाह की लानत। ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, यकीन करें दिन हो रात हो, शाम हो सुबह हो, बुजुर्ग हो नौजवान हो, माएँ हों बहनें हों बेटियां हों छोटे बच्चे हों, लानत भेज रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। लानत है, मेरी तरफ से भी लानत है, थू है इनके ऊपर। और इन्हीं में शामिल है आर्मी चीफ। कोई मुर्शिद इमरान खान से ये बढ़ के नहीं है मेरे लिए। मैं अपने मुर्शिद का मुकदमा लड़ रहा हूँ, और वो आशिक रसूल है, कोई आम बंदा नहीं है। ये आर्मी चीफ क्या है, इसकी क्या औकात है? अल्लाह पाक की कसम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, मैं आर्मी चीफ को इमरान खान के जूते की जो धूल है ना उसके बराबर भी नहीं समझता। खुदा की कसम, रोज़े के साथ बैठा हूँ, रमज़ान का महीना है, मुक़द्दस महीना है, बाबरकत महीना है। ये तो है ही बेगैरत, घटिया किस्म का है, थू है इसके ऊपर, यकीन करें। अगर वरना इंसान का बच्चा होता, अगर इसने दीन इस्लाम सीखा होता, पढ़ा होता। ये तो कहते हैं कि हाफिज़ कुरान है। कौन कहता है हाफिज़ कुरान है? जुल्म की दास्तान रकम हो गई, बर्बरियत हो गई जनाब। डी चौक के ऊपर जुल्म हुआ, 9 मई के ऊपर आप देख लें किस तरीके से भोंडे किस्म का ड्रामा बनाया गया। 8 फरवरी के इलेक्शन चोरी किए गए। मेरा वोट कहाँ है?
آپ کا ووٹ کہاں ہے؟ پورے پاکستانیوں کا ووٹ کہاں ہے؟ بچے بچے کی زبان پہ ہے کہ جناب ہم نے، بلکہ جو پی ڈی ایم کے ٹولے کے جو ایم این اے ہیں، نواز شریف نے کیوں اقتدار نہیں لیا پتہ ہے آپ کو؟ اللہ پاک کی قسم وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ الیکشن منظور نہیں ہے۔ ڈوب مرو بغیر تو ڈوب مرو، شرم کا مقام ہے خدا کی قسم۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ میرے ناظرین آگے آگے ہوتا ہے کیا، دیکھتے جائیے دیکھتے جائیے، بڑا مزہ آئے گا، یقین کریں۔ وہاں ظلم ہوگا اور یہاں سینہ ہوگا، ظلم کو برداشت کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، ورنہ ہماری کیا اوقات ہے؟ اللہ پاک جسے چاہے عزت دے۔ وہ اندر بیٹھ کے قیدی نمبر 804 بنا ہوا ہے، اور دیکھیں اس کی مقبولیت کے چرچے دیکھیں، خدا کی قسم دل جو ہے نا، سینہ جو ہے نا، وہ کھولتا ہے مرشد کے نام کے اوپر۔ میں نے کہا جناب بچے بچے کی زبان پہ ہے مرشد عمران خان، مرشد عمران خان، پناہ خدا کی۔ کیا ایسا مرشد عمران خان نے عمل کیا ہے کہ وہ ہے تو قید میں، لیکن اس کی مقبولیت کے چرچے دنیا کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں، اور یہ آرمی چیف اسٹیبلشمنٹ بھٹکارے ہوئے لوگ ہیں، ذلیلت یہ بھگتیں گے، بھگتا رہے ہیں، مقدر ہے ان کا، لعنت جو ہے نا ان کا مقدر ہے۔ میرے ناظرین میں اب کیا اور کہوں کہ جناب ہر زبان پہ زد عام ہے کہ لعنت ان کا مقدر ہے۔ اللہ جس کو کہہ دے کہ جھوٹوں کے اوپر اللہ کی لعنت، اللہ کا کلام، اللہ اکبر، جھوٹوں کے اوپر اللہ کی لعنت، تو پھر جناب میں کیا پیش کروں؟ وہی کافی ہے جناب۔ مرشد عمران خان اصل میں کیا کر رہا ہے اس کے اوپر کل انشاءاللہ ویڈیو بنائیں گے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، ہنستا بستا پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے، نماز 5 وقت ادا کیا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، ہمسایوں کا رکھے خاص خیال، ہمیشہ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں۔ جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی، وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد